बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। एक्शन टीवी के प्रोग्राम आपकी आवाज़ के साथ मैं हूँ आपका मेज़बान इमरान नासिर। आज एक दफ़ा फिर एक्शन टीवी आवाज़ बनेगा उन मासूम लोगों का जो कि 10 दिन से इस्लामाबाद में बैठे हुए हैं लेकिन आज तक उनका कोई पुरसानी हाल नहीं बना। ये लोग नकीब मसूद के लिए इंसाफ मांग रहे हैं जो कि 13 जनवरी को कराची में राव अनवर ने एक जाली इनकाउंटर में एक जाली मुकाबले में शहीद किया था। इन लोगों का मुतालबा है कि गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान राव अनवर को गिरफ्तार करे और उसको फांसी पर लटका दे। लेकिन आज तक 10 दिन हो गए, 13 जनवरी से आज तक जो है गवर्नमेंट उसके खिलाफ कोई एक्शन नहीं लिया। इस पर आज हम प्रोग्राम में बात करेंगे। हमारे साथ सीनियर जर्नलिस्ट स्पेशल करस्पॉन्डेंस पर अनादोलू एजेंसी इस्लामुद्दीन साजिद साहब मौजूद है। वेलकम टू द शो। जी ये बताइए कि इस्लामाबाद में कबाइली इलाकों की पुख्तून और खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ इलाकों के लोग वहाँ पे बैठे हैं। 10 दिन से ये लोग एहतजाज पर हैं और इन लोगों का गवर्नमेंट से यही मुतालबा है कि नकीब मसूद का जो कातिल है उसको गिरफ्तार किया जाए। तो इन लोगों के मुतालबात को पूरा करने में असल रुकावट क्या है? देखिए, ये पिछले 7-8 दिन से जो इस्लामाबाद प्रेस क्लब के सामने हमारे खैबर पख्तूनख्वा और कबाइली इलाकों के नौजवानों का जो एहतजाज जारी है, यकीनी तौर पर अगर आप देखें तो उनके जो मुतालबात है, बेसिकली ये कराची में जब नकीबुल्लाह महसूद का वाक़या हुआ तो उसके बाद पहले इन लोगों का कराची में वहाँ पे धरना शुरू हुआ, उसके बाद फिर ये इस्लामाबाद आ गई और अब उसमें एक किस्म की ये पुख्तून तमाम पुख्तूनों का एक धरना है और उनका एक एहतजाज है। और उनके मुतालबात को अगर आप देख लें तो उसमें मेरे ख्याल में ऐसी कोई गैर आइनी मुतालबा भी शामिल नहीं है, क्योंकि जो उनके बुनियादी मुतालबात हैं कि नकीबुल्लाह महसूद के जो कातिल हैं उनको गिरफ्तार किया जाए शुमाली और जनूबी वज़ीरिस्तान में, और या दूसरे जो कबाइली इलाके हैं वहाँ पे ऑपरेशन के दौरान जो मिलिटेंट्स थे उनकी तरफ से IEDs बिछाए गए थे उनको साफ किया जाए, या जो इन इलाकों से जिन लोगों को गिरफ्तार किया गया है उनमें उनको अदालतों के सामने लाया जाए, जो कसूरवार है उनको सज़ा दी जाए और जो बेगुनाह है उनको रिहा कर दिया जाए। तो मेरे ख्याल में ये वो मुतालबात है जिसमें कोई गैर आइनी मुतालबा नहीं है। लेकिन हैरानगी की बात यह है कि 8 दिन गुजरने के बावजूद हुकूमत की तरफ से इनके मुतालबात भी कोई खबर नहीं करना, दूसरा उनको पूरा ना करना, ये एक बड़े अजीब किस्म की बात लग रही है कि आखिर हुकूमत, क्योंकि इसमें कोई रुकावट भी नज़र नहीं आ रहा, तो इन मुतालबात को वो पूरा क्यों नहीं कर रहे, इसका न तो मुझे खुद समझ आ रहा है और न इन चीज़ों का दूसरे लोगों को कुछ समझ है कि आखिर इसमें तो वैसे ज़ाहिरी तौर पे कोई रुकावट है नहीं, तो फिर हुकूमत के सामने क्या मुश्किलात है कि वो इसके बावजूद 8 दिन गुजरने के बावजूद इन लोगों के बिल्कुल जी, जिस तरह आपने कहा कि इन लोगों की मुतालबात जो है ये गैर आइनी नहीं है, तो अगर गवर्नमेंट ये मुतालबात पूरा नहीं करते तो आपके ख्याल में क्या रद्द-ए-अमल आ सकता है इन सब चीज़ों पर? देखिए, मेरे ख्याल में अगर हम देख लें तो उसमें अभी कुछ ऐसे लोग भी शामिल होने की कोशिश कर रहे हैं, कुछ ऐसे लोगों की तरफ से आवाज़ें उठनी शुरू हो गई है कि अगर हमारी हुकूमत और हमारी जो इस्टेब्लिशमेंट है या जो हमारे सिक्योरिटी इदारे हैं, अगर राव अनवर को गिरफ्तार नहीं करते, उनको अवाम के सामने और अदालत के सामने नहीं लेकर आते और इन लोगों के जो दूसरे जनरल मुतालबात है अगर उसको पूरी नहीं करते तो यकीनी तौर पे उसका रद्द-ए-अमल फिर ख़राब भी हो सकता है, कुछ सख्त भी आ सकता है और उसका सारा नुकसान मेरे ख्याल में पाकिस्तान को ही होगा, क्योंकि जो कुछ भी होगा ये हमारा मुल्क है और जब भी जो जिस किस्म का भी नुकसान होगा तो वो नुकसान हम सबको होगा, हमारे मुल्क को होगा। तो ये अभी वक्त है हमारे सिक्योरिटी इदारों के लिए भी और हुकूमत के लिए भी कि इन लोगों के मुतालबात को सीरियस लें और जितना जल्द पॉसिबल है राव अनवर को गिरफ्तार करके सामने लेकर आए, क्योंकि राव अनवर की गिरफ्तारी इतनी मुश्किल नहीं है। अगर हमारी सिक्योरिटी इदारे चाहे तो वो मेरे ख्याल में 2-3 घंटों के अंदर अंदर गिरफ्तार करके सामने लेकर आ सकते हैं, लेकिन मुझे समझ नहीं आ रहा कि उसमें रुकावट क्या है कि आखिर लोगों को एहतजाज पे मजबूर किया जा रहा है। क्या जो राव अनवर है वो पाकिस्तान से ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, वो हमारे मुल्क से ज़्यादा अहम है? तो इन सारी चीज़ों को हमारे सिक्योरिटी इदारों और हुकूमत को सोचना चाहिए और जितना जल्दी मुमकिन हो उस बंदे को गिरफ्तार करके आवाम और अदालतों के सामने लेकर। जी बिल्कुल, जिस तरह आपने कहा कि इसमें और भी लोग शामिल होने की कोशिश कर रहे हैं और ये चीज़ वो गलत साइड पर ले जा रहे हैं,
تو آج افغان پریزیڈنٹ اشرف غنی صاحب کی جانب سے بھی ایک سٹیٹمنٹ آیا تھا نقیب اللہ مسعود کی حمایت میں، اور یہ دھرنا جو اسلام آباد میں جاری اس کی حمایت میں، تو آپ کا کیا خیال ہے، یہ پاکستان کے اندرونی معاملات میں مداخلت نہیں ہے؟ دیکھیے، آج افغان صدر کے جو ٹویٹس تھے وہ بھی ٹویٹر پہ میں نے دیکھا اور مجھے بڑا عجیب لگا، کیونکہ ایک ملک کے سربراہ کی حیثیت سے ان کو پاکستان کے اندرونی معاملات میں مداخلت نہیں کرنی چاہیے، کیونکہ پچھلے چند دنوں سے جو افغانستان کے مختلف لوگ ہیں، اسپیشلی وہ لوگ جو پاکستان مخالف ہیں اور جن کو پاکستان مخالف تصور کیا جاتا ہے، جن کی باقی جو پاکستان مخالف لوگ ہیں ان کے ساتھ قریبی تعلقات ہیں، وہ اس چیز کو کافی اچھالنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ یہ پاکستان کی پختونوں کا معاملہ ہے، یہ پاکستانی پختون اس ملک کے شہری ہیں، وہ پرامن طریقے سے اسلام آباد میں جا کر وہاں پہ بیٹھے ہیں، وہ اپنا احتجاج ریکارڈ کر رہے ہیں۔ میرے خیال میں افغان صدر کو یا افغان کے دوسرے لوگوں کو ہمارے پاکستان کے ہماری پختونوں، کیونکہ بیسیکلی میں خود ایک پختون ہوں، میں کبھی بھی نہیں چاہوں گا کہ افغان صدر ہمارے اندرونی معاملات میں مداخلت کرے، کیونکہ جب افغانستان کے حوالے سے بات کی جاتی ہے، حالانکہ پاکستان نے کبھی بھی اسی طرح کھل کر کبھی افغانستان کے اندرونی معاملات میں مداخلت نہیں کی جس طرح کہ آج اشرف غنی نے کی ہے۔ پاکستان پہ تو یہی الزام کافی عرصے سے لگتا آ رہا ہے کہ وہ افغانستان کے اندر جو حکومت مخالف وہاں پہ قوتیں ہیں ان کو سپورٹ کر رہی ہے، لیکن کبھی بھی پاکستان کے صدر نے یا پاکستان کے وزیر اعظم نے اس طرح کسی بھی گروپ کے افغانستان کے اندر حمایت نہیں کی۔ تو میرے خیال میں یہ ویسے پاکستان کو اس پہ احتجاج بھی کرنا چاہیے، اور جو انٹرنیشنل ادارے ہیں ان کو بھی اس کا نوٹس لینا چاہیے، کیونکہ اشرف غنی کو یہ اختیار کوئی بھی نہیں دیتا کہ وہ ہمارے پختونوں کے معاملات میں یہاں پہ آ کر اس میں مداخلت کرے یا اس قسم کے وہ کام کرے جس سے یہاں پہ ہمارے لوگوں کے لیے اور مشکلات بڑھیں گے، کیونکہ ابھی اگر یہاں پہ کچھ ہو جاتا ہے تو ڈیفینیٹلی پھر جو ہمارے پرامن لوگ ہیں جو اسلام آباد میں احتجاج کر رہے ہیں، پھر ان کے حوالے سے ان چیزوں کو اچالا جائے گا کہ یہ افغانستان کے صدر کے وہ ٹویٹس تھے، یہ افغانستان کے وہاں کے جو آفیشیل تھے یا وہاں کے جو دوسرے لوگ تھے، یہ ان کے یہ بیانات تھے جنہوں نے اس احتجاج کے حوالے سے یہ اس بات کی تھی یا یہ بیان جاری کیا تھا۔ تو اس سے ہمارے ان لوگوں کے لیے وہ مشکلات پیدا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، تو میرے خیال میں ان کو ان چیزوں سے دور رہنا چاہیے، ان چیزوں کو نہیں کرنا چاہیے۔ تھینک یو سو مچ، آپ نے ہمیں وقت دیا۔ یہ تھا انادولو ایجنسی کے کرسپونڈنٹ، اسپیشل کرسپونڈنٹ فار پاکستان اسلام الدین ساجد۔ بالکل جس طرح ہمارے مہمان نے کہا کہ گورنمنٹ کی ایجنسیوں کے لیے کوئی مشکل کام نہیں ہے کیوں راوانور کو گرفتار کر کے کیفری کردار تک پہنچائیں، تو بالکل ہمارا بھی یہی ریکویسٹ ہے گورنمنٹ سے کہ اس بندی کو گرفتار کرے اور اس کو کیفری کردار تک پہنچائے، کیونکہ یہ دھرنا اور یہ ساری چیزیں جو ہے اس وقت تک جاری رہیں گی جب تک یہ بندہ گرفتار نہیں ہو جاتا۔ راوانور جو ہے ہمارے پاکستان سے زیادہ اہمیت نہیں رکھتا، ہمارے لیے اپنا ملک زیادہ اہم ہے، تو ہمارے سارے اداروں کو یہی چاہیے کہ وہ اس بندی کو گرفتار کرے اور کیفری کردار تک پہنچائے، کیونکہ بہت سارے ایسے عناصر ہیں جو کہ پاکستان کی دشمن عناصر ہے اور اس ایشو کو غلط سائڈ میں لے جانے کی کوشش کر رہے ہیں، وہ پاکستان کو نقصان پہنچانے کی کوشش کر رہے ہیں، اور اس کا مثال جو ہے آج یہ سٹیٹمنٹ ہے جو افغان پریزیڈنٹ نے دیا تھا اشرف غنی نے، اس نے اسلام آباد دھرنے کی حمایت میں اور پاکستان کی گورنمنٹ کے خلاف بھی بیانات دی تھی۔ تو اس طرح اور بھی بہت سارے لوگ پاکستان کے اندر بھی موجود ہیں جو کہ اس ایشو کو غلط سائڈ میں لے جانے کی کوشش کر رہے ہیں، جو کہ پاکستان کے لیے کافی خطرناک ثابت ہو سکتا ہے فیوچر میں۔ تھینک یو سو مچ فار واچنگ اس، آپ لوگ ہمیں فالو کر سکتے ہیں ٹویٹر پر، ہمارے پیج کو لائک کر سکتے ہیں فیس بک پر، اور یوٹیوب پر بھی ہمارے پیج کو آپ سبسکرائب کر سکتے ہیں، ہمارا جو چینل ہے یوٹیوب پر وہ بھی آپ سبسکرائب کر سکتے ہیں۔ اب تک کے لیے اتنا۔